बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीनन आप लोगों ने सुना होगा हाफिज साद रिजवी साहब और उसामा तैयब साहब, इन दोनों का पॉडकास्ट तकरीबन 1 घंटे का है। आप लोगों ने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो लाजमी जाके सुने। बहुत सारे सवाल किए गए हाफिज साद रिजवी साहब के ऊपर और बड़ी खूबसूरती से जवाब दिया। इस पॉडकास्ट में नाजरीन जिसके ऊपर मैं समझता हूं कि 2 सवाल इंतहाई जबरदस्त किस्म के सवाल किए उसामा तैयब साहब ने, और उनका जो जवाब दिया हाफिज साद रिजवी साहब ने तो बिल्कुल लाजवाब ही कर दिया। उसकी वजाहत करनी चाहिए, उसकी गहराई, मैं समझता हूं कि उन जवाबों की गहराई तक लाजमी पहुंचना चाहिए। और वो 2 जवाब सुन के, हालांकि वो सवाल अलग अलग किए गए, एक सवाल काफी पहले किया गया 40-50 तकरीबन 35-40 मिनट के दौरान, और एक सवाल बिल्कुल आखिर में किया गया। तो ये दोनों सवालों का आपस में गहरा ताल्लुक है। यानी कि अगर मैं ये कहूं कि हाफिज साद रिजवी साहब ने समंदर को कूजे में बंद कर दिया, जितने तहरीक लब्बैक के मुखालफीन हैं या साजिशी लोग हैं जो प्रोपेगेंडा करते हैं कि जी खादिम हुसैन रिजवी साहब तो बहुत अच्छे थे, साद रिजवी साहब के ऊपर हमको पूरा यकीन नहीं है, या मजलिस शूरा के अंदर कोई इख्तलाफ चल रहा है, इस तरह की जो खबरें हैं, बल्कि ये वाज़ेह कर दिया साद रिजवी साहब ने। और मुझे कम अज कम ये यकीन हो गया कि अब पाकिस्तान में कोई ऐसी ताकत है ही नहीं कि साद रिजवी साहब या तहरीक लब्बैक को तोड़ सके या तहरीक लब्बैक की रफ्तार कम कर सके। नाज़रीन, वो सवाल क्या है? 2 सवाल किए उसामा तैयब ने। पहला सवाल उसने किया तकरीबन 40 मिनट के लगभग उसने सवाल किया है कि कोई एक ऐसा काम बताओ जो आप कभी नहीं करोगे, बिल्कुल कभी सोच भी नहीं सकते कि ये कुछ भी हो जाए, मैं मर सकता हूं, कुछ भी कर सकता हूं, लेकिन ये काम मैं बिल्कुल नहीं करूंगा, वो एक काम बताओ। दूसरा सवाल उसने किया कि कोई एक ऐसी बात बताओ जो आज से पहले पब्लिक पे, आम आदमियों को, यानी किसी भी इंटरव्यू के दौरान, किसी भी पॉडकास्ट या किसी पब्लिक पे, मीडिया के सामने, यूट्यूबरों के सामने आपने बात नहीं की पब्लिकली, वो पहली बार आप मेरे सामने करें, वो कौन सी एक बात है वो बताओ। नाज़रीन, 2 जवाब सुनना। पहले का जवाब दिया हाफिज साद रिजवी साहब ने, और मुझे यकीन हो गया कि पहले दिन से साद रिजवी साहब जिस मौक़िफ़ के ऊपर कायम है उसके ऊपर कायम है। तो उसने पहले सवाल का जवाब दिया कि भाई कुछ भी हो जाए, मैं अपने ओहदे के लिए, अपनी शोहरत के लिए कभी भी कोशिश नहीं करूंगा। यानी कि मैं समझता हूं ना कि मैं ये कोशिश करूं, ये काम करूं तो मुझे ओहदा मिल सकता है, या मेरी जाती ख्वाहिश है उसमें, तो मैं अपने जात के लिए इस पार्टी में कभी भी कोई ऐसी कोशिश नहीं करूंगा, और इंशाल्लाह नहीं करूंगा, मैं आपसे वादा करता हूं। तो कुछ अरसा पहले हाफिज साद रिजवी साहब ने और अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान की तारीख, 75 साल तारीख में वह 2 ऐसे सियासी लीडर, मजहबी लीडर हैं, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह और हाफिज साद रिजवी साहब, कि दोनों ने कहा था मीडिया के सामने, जलसों में कहा था कि या अल्लाह, अगर हम जिस जमात को लेके चल रहे हैं इसमें अगर हमारी थोड़ी कोई जातियात आ जाए, अपनी जाती ख्वाहिश हो, तो हमको उसी टाइम बर्बाद कर देना। यानी हमारी कोई जाती ख्वाहिश नहीं है कि हम वजीर आजम बनेंगे, हमको इक़्तिदार मिल जाएगा, हमारी बड़ा प्रोटोकॉल होगा, बड़ा नाम होगा, इसमें हमारी जातियात कोई भी शामिल नहीं है। ये पहले भी साद रिजवी साहब ने कहा। अब इसने कहा है कि मैं कुछ भी कर सकता हूं, लेकिन अपनी जात के लिए पार्टी को कभी भी इस्तेमाल नहीं करूंगा। बहुत खूबसूरत नाज़रीन ने जवाब दिया। जो आगे सवाल का जवाब दिया उसकी मैं आप लोगों को एक मिसाल भी दूंगा। दोनों सवालों से मैं बहुत ज्यादा मुतासिर हूं और बहुत गहरे सवाल हैं। तो दूसरा सवाल किया उसामा तैयब ने कि भाई आप कोई एक ऐसी बात बताओ जो पहले किसी को, आम पब्लिक को मालूम ना हो। तो हाफिज साद रिजवी साहब ने कहा है कि हमारे मजलिस शूरा की जो इत्तफाक है, जो मोहब्बत है, जो इज्जत और एहतराम का रिश्ता है, वो मैं बयान भी नहीं कर सकता। अब मैं आप लोगों को एक मिसाल, पर्सनल मिसाल भी दूंगा। और वो कहता है कि हमारे लड़ाई झगड़ा भी होता है, मुझे बहुत सारी बातें सुननी पड़ती हैं, वक्ती तौर पर इतना गुस्सा आता है
کہ آدمی کوئی ریئیکٹ کرے، یعنی کہ غصہ دلانے والی باتیں بھی ہوتی ہیں لیکن وہ وقتی طور پر ہوتی ہیں، اس کے بعد جو ہمارا عزت، احترام، ادب، محبت، پیار کا جو رشتہ ہے وہ قائم ہے۔ اور بڑے خوبصورت انداز میں سعد رضوی صاحب بتا رہے تھے کہ وہ آپ کو کوئی میں اندازہ بیان کر بھی نہیں سکتا ہوں کہ کسی کو کوئی لوگ اندازہ بھی نہیں کر سکتا ہے کہ ان کی کتنا پیار اور محبت ہے۔ ناظرین، دونوں کا لنک کہ حافظ سعد رضوی صاحب نے پہلے بھی کہا تھا اور اب بھی کہا ہے کہ میں اپنی ذات کے لیے پارٹی میں نہیں ہوں اور میں اپنی ذات کے لیے کبھی بھی کوشش نہیں کروں گا۔ تو جب مجلس شورا کو یہ یقین ہو جائے کہ جو ہمارا لیڈر ہے اس کی ذاتیات نہیں ہے اس پارٹی میں، وہ اپنی ذات کے لیے کوئی کام نہیں کرتا ہے، وہ تو ملک کے لیے کام کرتا ہے یا اسلام کے لیے کام کرتا ہے، تو وہ جو مجلس شورا کے ممبر ہیں وہ تہہ دل سے کیوں نہ حافظ سعد رضوی صاحب کا عزت اور احترام کریں، اور حافظ سعد رضوی صاحب کو جب یہ یقین ہو جائے کہ میرے جو مجلس شورا کے ممبر ہیں ان میں ذاتیات نہیں ہے، مخلص ہیں پارٹی کے ساتھ اسلام کے لیے، تو پھر ان کا پیار اور محبت کو کوئی دنیا کی طاقت توڑ بھی نہیں سکتی۔ میں آپ کو ایک اپنی ذاتی مثال بتا دوں، جیسے کہ سعد رضوی صاحب کہہ رہے تھے نا کہ ہم لڑتے بھی ہیں، اعتراض بھی کرتے ہیں، ایک دوسرے کے فیصلے ڈسکس بھی کرتے ہیں، لیکن وہ وقتی ہوتا ہے۔ ہمارا عزت احترام کا جو محبت کا رشتہ ہے وہ ہمیشہ قائم ہے اور انشاءاللہ قائم رہے گا۔ تو میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں کہ میرے بچپن کے یعنی کم از کم 30-35 سال پرانے میرے 5 دوست ہیں، اور ہمارے علاقے ہمارے گاؤں میں اکثر لوگ ہماری مثال دیتے ہیں کہ یار یہ بچپن کے 5 دوست ہیں، اور اللہ کا شکر ہے کہ 24 گھنٹے تک ہم زندگی میں کبھی ایک دوسرے سے ناراض نہیں ہوئے، اور لڑتے اتنے لڑتے ہیں کہ لوگ تماشا دیکھتا ہے، ہوٹل میں، ریسٹورنٹ میں، پبلک پلیس میں ہم بہت زیادہ لڑتے ہیں، لیکن وقتی طور پر جس بات کے اوپر ہماری لڑائی ہوتی ہے، بحث ہوتی ہے، ہم حدیں کراس کر جاتے ہیں، لیکن کیونکہ ہمارا دل صاف ہوتا ہے ہم فوراً اسی طرح کے دوست ہوتے ہیں جو پہلے ہوتے ہیں۔ اور اللہ کا شکر ہے رب پروردگار کا کہ ہمیں فخر ہے اپنے دوستوں کے اوپر کہ ہم 35 سال سے کبھی بھی ایک ایسی رات نہیں گزری کہ ہم نے کسی ایک دوست سے ناراض ہو کے ہم نے وہ رات گزاری ہو۔ اسی حوالے سے میرے بھتیجی نے ایک دن میرے سامنے سوال کیا کہ انکل بتاؤ کہ تمہاری دوستی کا جو راز ہے وہ کیا ہے؟ تو میں نے اس کو کہا تھا کہ ہماری دوستی کا راز بیٹا یہ ہے کہ ہم کبھی بھی دوستوں کے ساتھ جو لڑائی کرتے ہیں یا غصہ کرتے ہیں ہمارے اندر بغض نہیں ہوتا ہے، منافقت نہیں ہوتی ہے، بے ایمانی نہیں ہوتی ہے، چاہے ہم کسی مسئلے کے اوپر غلط بھی ہوں اور ضد بھی کر رہے ہوں، لیکن ہمارے دوست کو معلوم ہوتا ہے کہ اس میں ہمارے دوست کے اندر میں ذاتیات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو بیٹا آپ نے کبھی بھی دوست بنانا ہے تو دوست میں دل کے اندر منافقت نہیں رکھنا، خلوص دل سے رہنا، تو پھر آپ کو کوئی نہیں توڑ سکتا ہے۔ 35 سال سے الحمدللہ ہم دوست ہیں، کبھی بھی ہم ناراض نہیں ہوئے، اللہ کی ذات آگے خیر کرے اور انشاءاللہ نہیں ہوں گے۔ تو حافظ سعد رضوی صاحب نے یہی بات کیا ہے کہ جب حافظ سعد رضوی صاحب کے اوپر اندھا یقین ہے مجلس شورا کو کہ اس کی جو پارٹی میں یہ جو ہوتا ہے اس میں اس کی کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہے، اور حافظ سعد رضوی صاحب کو بھی معلوم ہے کہ میرے مجلس شورا کے جو ممبر ہیں ان میں کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے، تو ان کا پیار اور محبت رہے گا، اور یہ پیار اور محبت یقیناً پارٹی کو بہت فائدہ پہنچائے گی، اس تحریک کو بہت فائدہ پہنچائے گی۔ اور جو مخالفین طرح طرح کے پروپیگنڈے کرتے ہیں کہ بھئی مجلس شورا میں اختلاف ہے، فلاں زبردستی آدمی گھس گئے ہیں، فلاں کر گئے ہیں، تو آج حافظ سعد رضوی صاحب نے سب کی امیدوں کے اوپر پانی پھیر دیا کہ ہماری جو مجلس شورا کے جو اتفاق، محبت، پیار، جذبہ، عزت، رسپیکٹ جو ہے وہ میں بیان بھی نہیں کر سکتا ہوں۔ تو ناظرین، رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح جس طرح سعد رضوی صاحب کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اتفاق دے، محبت دے، عزت اور احترام کا رشتہ ہوگا تو انشاءاللہ جتنی بھی سازشیں ہیں، جتنی بھی مخالف لوگ ہیں وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق ساتھ چننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ